please like, share, subscribe and press the bell icon. 2 रोज से वो भूखी प्यासी कमरे में बंद थी, मगर हनान के सामने हार मानने को तैयार नहीं थी। उसके चेहरे और जिस्म पर तशद्दुद के निशानात वाज़ेह महसूस हो रहे थे। हनान ने उसके कमरे से टेलीफोन सेट और उसका मोबाइल फोन भी उठा लिया था ताकि वो किसी से राब्ता न कर सके। पिछले 2 रोज से वो उस पर तशद्दुद करते हुए मुसलसल ये डिमांड कर रहा था कि वो फहद को वापस बुलाए और बैरिस्टर शुजात हुसैनी से जायदाद के कागजात मंगवा कर तमाम जायदाद उसके नाम कर दे, और वो हर बार नफी में सर हिलाते हुए हकारत भरे लहजे में कहती, जलील इंसान, तुम्हारी ये आरज़ू कभी पूरी नहीं होगी। हनान गुस्से से उस पर थप्पड़ों की बारिश करने लगता। उस रोज अरीबा के हाथों से फराब का लिखा लेटर झपट कर पढ़ने के बाद वो मकरूह हंसी हंसा था। यानी वो कमीना शख्स मरने से पहले मेरी असलियत जान गया था। हनान लेटर फाड़कर उसके कई टुकड़े करते हुए बोला था, ओह गॉड, तो फराब ने सच कहा कि तुम? हाँ, मैं ही नया कादियानी लीडर हूँ। हनान ने उसकी बात काटते हुए बदले लहजे और आवाज में कहा था। अरीबा को ये लहजा और आवाज पहचानने में जरा देर न लगी कि इसी आवाज और लहजे वाला शख्स तो फोन पर उसे धमकियां देता था, मुर्तद इंसान, मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी। वो भूखी शेरनी की माने उस पर झपटी थी, मगर हनान के जोरदार थप्पड़ से घूमकर करीब पड़े बेड पर जा गिरी थी। अगरचे फराब से बदला लेने के चक्कर में उसने थोड़ी बहुत मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग ली थी, मगर हनान उससे ज्यादा तरबियत याफ्ता दिखाई देता था। ऐसी ही तो नहीं, कादियानियों ने उसे अली जान और टोनी की जगह दे दी थी। मैं अभी तुम्हारे मकरूह चेहरे से नुकाब उठाती हूँ। वो अपना मोबाइल उठाकर नंबर डायल करते हुए बिफरे लहजे में बोली थी। हनान ने बिजली की सी तेजी से उससे मोबाइल छीनकर ऑफ किया और साथ ही तपाई पर पड़े फोन सेट से भी तार खींचकर उसे टोन से आरी कर दिया था। इतनी मुशक्कतों और इंतजार के बाद तो मैंने ये मुकाम हासिल किया है। अब मैं इतनी आसानी से तुम्हें अपनी काविशों पर पानी फेरने नहीं दूंगा। हनान उसके गाल पर एक और थप्पड़ जड़ते हुए बोला था, किस चीज की कमी थी तुम्हें कि तुमने दुनिया में ही जहन्नुम खरीद ली। वो तासुब भरे लहजे में बोली थी, हम लोग हक पर हैं और तुम सब गुमराह हो, और हम नबी कभी झूठ नहीं बोलता, और जो झूठ बोले वो कभी नबी नहीं होता। मिर्जा के मैं तुम्हें हजारों झूठ दिखा सकती हूँ। झूठ को हक कहने वाले गुमराह हो, इबरत पकड़ो। वो उसकी बात काटते हुए तेज लहजे में बोली थी, अपनी बकवास बंद करो और रिसाले का काम भी। हनान गुर्राया, अबू जहल के जानशीनों, हदायत के रास्ते पर आ जाओ। ऐसा ना हो कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी के जुर्म में नई नस्ल के नन्हे मुजाहिदों की तलवारें तुम्हें भी अबू जहल की तरह वासिले जहन्नुम कर दें। उसका लहजा तनबीही था। मैंने कहा, खामोश हो जाओ, वरना भी हलक से तुम्हारी जुबान खींच लूंगा। हनान गुस्से से लाल पीला हुआ। तुम जानते हो कि मैं तुम्हारी धमकियों से डरने वाली नहीं हूँ। तुम बहुत बार मुझे आजमा चुके हो। उसके लहजे में इस्तज़ाइया हंसी थी। मैं तुम्हें पाई पाई का मोहताज कर दूंगा, फिर देखूंगा कि तुम कैसे रिसाले को कामयाबी से चलाती हो। हनान ने दांत पीसते हुए कहा, खत्मे नबूवत का काम पैसे से नहीं बल्कि ईमान और हौसले से होता है, जो अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमानों के पास बहुत है। फराब की मिसाल तुम्हारे सामने है। वो एक यतीम बच्चा था, क्या था उसके पास, मगर फिर भी उसने अली जान जैसे अमीर कबीर कादियानी को नाको चने चबवा दिए। उसके लहजे में बेपनाह मजबूती थी। अपने उस खैर ख्वाह नकाबपोश बशर सजाद से फहद को वापस अपने पास बुलाओ, फिर मैं देखता हूँ कि क्या करती हो तुम। हनान ने मुट्ठियां भेजते हुए कहा तो वो खिलखिलाकर हंस पड़ी। मुझे पागल समझ रखा है तुमने कि मैं जानते बूझते अपने भाई को मौत के मुंह में ले आऊं। हरगिज नहीं, ऐसा कभी भूल कर भी मत सोचना, समझे तुम? ठीक है, तुम्हारी मर्जी। वैसे
बशर सजाद को ढूंढना मेरे लिए कोई मुश्किल काम नहीं। तुम्हें बता दूं कि बशर सजाद असल में फराब के दोस्तों और अब्बास या आफताब में से कोई एक है, या फिर वो दोनों ही मिलकर ये किरदार निभा रहे हैं। इसलिए अगर तुम चाहती हो कि फात को कुछ ना हो तो चुपचाप बैरिस्टर शुजात हुसैनी से कागजात मंगवा कर जायदाद मेरे नाम कर दो। हनान ने उसे डराया था। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि बशर सजाद कौन है, मगर इतना मुझे यकीन है कि वो शख्स बकौल फराब के तुम्हें तिगनी का नाच जरूर नचा देगा। बस एक बार उसे तुम्हारे मुतल्लिक मालूम होने की देर है। उसके लहजे और अंदाज में जरा भी डगमगाहट नहीं थी। ओके, देखते हैं कि तुम कब तक अपनी जिद पर कायम रहती हो। हनान गुस्से से कहता हुआ मोबाइल और फोन सेट उठाकर कमरे से निकल गया था और दरवाजा बाहर से लॉक कर दिया था। उसकी कैद का आज चौथा रोज था। अपने ही घर में वो एक मुजरिम की तरह काल कोठरी में बंद थे। इतना बड़ा बंगला था, सैकड़ों कमरे और मुलाजिम थे। ऐसे में उसके लिए अपना कमरा एक काल कोठरी ही था। भूख और प्यास की वजह से कई बार उस पर गशी तारी हो चुकी थी। जुबान और हलक सूख चुके थे। पेट कमर से जा लगा था, मगर इसके बावजूद वो हार मानने और झुकने को तैयार नहीं थी। हनान जान गया कि वो मर तो जाएगी, मगर उसकी बात नहीं मानेगी। चुनाचे उसने अपने मकसद में कामयाबी के लिए नया हरबा आजमाने का सोचा। सुबह के 8 बज रहे थे जब वो नाश्ते की ट्रे और जूस का गिलास लेकर उसके कमरे में दाखिल हुआ। अरीबा ने मुरझाए चेहरे से उसकी जानिब देखा। कमजोरी और नकाहत के बायस कोशिश के बावजूद वो उठ न सकी, बस कसमसा कर रह गई। चलो उठो, शाबाश, ये जूस पियो और नाश्ता करो, वरना ऐसे तो तुम मर जाओगी। हनान उसके करीब आते हुए बोला, मुझे छूना मत अपने गंदे हाथों से, दूर रहो मुझसे तुम। वो बिजली की सी तेजी से पीछे हटते हुए गुर्राई थी। अचानक ही न जाने उसमें इतनी ताकत कहां से आ गई थी। हनान जो उसे सहारा देकर उठाने लगा था, उसकी इस हरकत से गजबनाक अंदाज में बेड के पाए पर ठोकर रसीद करता हुआ पीछे हट गया था। अगर तुम समझते हो कि ये खाने पीने की अशिया देखकर मैं तुम्हारी बात मान लूंगी तो ये तुम्हारी भूल है, वो तुर्श लहजे में बोली। हनान ने एक सुलगती हुई निगाह उस पर डाली और फिर अपने प्लान के पेश नजर लहजे में मिठास लेते हुए गोया हुआ, इंसान के पेट में कुछ हो तो तभी वो जंग भी कर पाता है। तुम पहले कुछ खा लो, फिर नए सिरे से हमारी लड़ाई शुरू होगी। बात माकूल थी, इसलिए वो खामोशी से नाश्ते में मशगूल हो गई। उसने सैर होकर खाया। जूस का जग और नाश्ते की ट्रे बिल्कुल साफ हो गई थी। जिस्म की कमजोरी और नकाहत जाती रही थी। वेरी गुड, ये हुई ना बात। अब कान खोल कर सुनो। आज शाम मेरा और तुम्हारा निकाह हो रहा है, तैयार रहना। हनान ने मकरूह हंसी के साथ कहा, तुम्हारा दिमाग दुरुस्त है और तुमने ये सोचा भी कैसे? वो फाड़ खाने वाले लहजे में बोली। क्यों, क्या हर्ज है इसमें? हनान ने ढाटाई का मुजाहरा किया। मैं मुसलमान हूँ और तुम काफिर, वो काटदार लहजे में बोली। हम भी मुसलमान हैं, बस तुम्हारे मौलवियों ने हमें बदनाम कर रखा है। तुम इन मौलवियों की बातों से जरा हटकर सोचो। हनान ने कहा। क्या सोचूं? उसका लहजा सर्द था। यही कि मसीह माऊद और मेहदी आ गया है, जिल्ली और बरूजी नबी उम्मत की निजात के लिए आ गया है। हनान फौरन बोला। मराकी, बाप की पेंशन के रुपए लेकर घर से भागकर ऐश करने वाला, अंग्रेजों को अपनी वफादारी का यकीन दिलाने वाला और अपनी खिदमतों के सिले में इनाम मांगने वाला, भला मसीह और मेहदी हो सकता है? वो इस्तज़ाइया लहजे में बोले। तुम इन बातों को भूलकर 40 रोज तक ईशा की नमाज के बाद रोजाना 2 रकत नफल पढ़कर तन्हाई में बैठकर कुछ देर ये सोचना कि मिर्जा गुलाम अहमद मसीह माऊद और मेहदी वो जिल्ली नबी है या नहीं।
دیکھنا ایسا کرنے سے میری طرح تم پر بھی ہدایت کے در واہ ہو جائیں گے۔ حنان نے اس پر ارتداد کا جال پھینکا۔ استغفر اللہ، تم 40 روز کی بات کرتے ہو؟ ایسا کرنے والے کو تو 40 سیکنڈز بھی نہیں لگیں گے مرتد اور دائرہ اسلام سے خارج ہونے میں۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ مدعی نبوت سے دلیل مانگنے والا بھی کافر ہو جائے گا، کیونکہ دلیل مانگنے والے شخص کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہونے پر شک گزرا ہے، اور اسی شک اور شبہ نے اسے دائرہ اسلام سے خارج کر دیا۔ جب دلیل مانگنے سے ایمان جاتا رہتا ہے تو 40 روز تک نفل پڑھنے اور بیٹھ کر سوچنے سے تو شیطان نے دل میں گھر کرنا ہی ہے۔ تم جسے ہدایت کہہ رہے ہو وہ شیطان کا کامیاب وسوسہ ہے، وہ تعصب بھرے لہجے میں بولی۔ میں نے پہلے کہا ہے کہ مولویوں کی باتوں میں مت آؤ۔ حنان جھنجھلایا۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کوئی مولوی نہیں، بہت بڑے محدث ہیں۔ امت کا تقریباً 3/4 کے قریب حصہ ان کے فقہ کا پیروکار ہے، اور تم نے یہ کیا مولویوں کی رٹ لگائی ہوئی ہے؟ عالم اسلام کے بڑے بڑے اسکالر حضرات اور مفتی صاحبان نے قرآن اور حدیث کی روح سے قادیانیوں کو مشترکہ طور پر کافر قرار دیا ہے۔ اور سن لو، کوئی بھی مولانا، مفتی یا پھر مولوی قرآن اور حدیث کی سچی بات سنائے، آیات کا حوالہ دے، تو پھر ہم کیوں اور کس بنا پر اس کی بات سننے اور ماننے سے انکار کریں؟ اس کا لہجہ جو شیلا تھا۔ حنان سمجھ گیا کہ اس لڑکی کے پاس اتنا علم اور معلومات ہیں کہ اگر کچھ دیر اور بات کی تو وہ مرزا اور اس کے جانشین بیٹوں کے کرتوتوں سے پردہ اٹھا کر انہیں ذلیل کر کے رکھ دے گی۔ میں اس بحث میں نہیں پڑنا چاہتا، بس شام 5 بجے تم ہر قیمت پر تیار رہنا، میرا اور تمہارا نکاح ہر صورت میں ہوگا، سمجھی تم؟ وہ دو ٹوک لہجے میں بولا۔ میں مر تو جاؤں گی مگر کسی قادیانی کی بیوی ہرگز نہیں بنوں گی، یہ بات تم بھی اچھی طرح جان لو۔ اس کا لہجہ سرد اور چٹان کی مانند مضبوط تھا۔ دیکھتے ہیں کون اپنی بات میں سچا ثابت ہوتا ہے۔ ایک بات اچھی طرح ذہن نشین کر لو، نہ تو تم بنگلے سے باہر جا سکتے ہو اور نہ ہی کوئی باہر سے اندر آ سکتا ہے۔ اس بھول میں مت رہنا کہ تم بھاگ جاؤ گی یا تمہیں کوئی بھگا لے جائے گا۔ میں نے بنگلے کی بیرونی دیواروں میں کرنٹ چھوڑ دیا ہے اور ایسے بہادر افراد کو سیکیورٹی پر تعینات کیا ہے کہ وہ کسی پرندے کو بھی باہر سے اندر نہیں آنے دیں گے۔ اب تمہارے پاس 2 آپشن ہیں۔ نمبر 1 یہ کہ بیرسٹر شجاعت حسینی سے کاغذات منگوا کر جائیداد میرے نام کر دو، تاکہ یہ اربوں روپیہ جو تم ختم نبوت کے رسائل چھپوا کر ضائع کر رہی ہو میری جماعت کے کام آ سکے۔ اور اگر تم ایسا نہیں کرو گی تو پھر میرا اور تمہارا نکاح ہوگا اور جائیداد پھر بھی میرے استعمال میں آئے گی، کیونکہ شادی کے دوسرے یا تیسرے روز بعد تم بھی اپنے والدین کی طرح حادثے میں جان سے ہاتھ دھو بیٹھو گی اور مجھ پر کوئی الزام نہیں آئے گا۔ حنان نے عیاری بھرے لہجے میں کہا۔ مطلب کہ میرے ممی پاپا کی جان تم نے لی تھی؟ صدمے سے اس کی آواز رند گئی تھی۔ ہاں، میرے ہی آدمی نے ٹرک سے ان کی گاڑی کو روندا تھا۔ حنان کے لہجے میں ذرا بھی پچھتاوا نہیں تھا۔ کمینے انسان، تم نے ایسا کیوں کیا؟ اس نے ٹیبل پر پڑا گلدان اٹھا کر اسے دے مارا تھا۔ حنان پھرتی سے ایک طرف ہٹ گیا۔ ارے کزن، آرام سے، میں تمہارا ہونے والا دولہا ہوں۔ حنان نے اسے جوس کا خالی جگ اٹھاتے دیکھ کر دہائی دی۔ میں تمہیں زندہ چھوڑوں گی تو تم ایسی گھٹیا سوچ پھر سوچ پاؤ گے۔ وہ جگ اس کی طرف اچھالتے ہوئے خود برے لہجے میں بولی۔ ارے کزن، میں مجبور تھا، انکل اور آنٹی کی جان نہ لیتا تو تمہاری شادی جماعت سے ہو جاتی۔ ایسی صورت میں تم اور تمہاری جائیداد میرے ہاتھ سے نکل جاتی۔ ایسا بھلا میں کیسے برداشت کر سکتا تھا؟
حنان جگ سے خود کو بچاتے ہوئے مکاری بھرے لہجے میں بولا۔ پھر کیا تھا؟ وہ تو غصے میں آپے سے باہر ہو گئی اور کمرے میں موجود چیزیں اٹھا اٹھا کر دیوانوار اسے مارنے لگی۔ حنان نے تھوڑی دیر تو صوفے کی اوٹ میں ہو کر خود کو بچانے کی کوشش کی، مگر کمرے میں موجود سامان بارش کی طرح اس پر برس رہا تھا، اس لیے وہاں سے بھاگنے کے سوا اس کے پاس کوئی چارہ نہیں بچا تھا۔ جب وہ کمرے کے دروازے کو باہر سے لاک کر رہا تھا، اندر سے اسے اریبہ کی گندی بیہودہ اور موٹی موٹی ننگی گالیاں سنائی دے رہی تھیں۔ حنان نے فی الحال کان لپیٹ کر وہاں سے خسک جانا ہی مناسب سمجھا تھا۔ بے تحاشا گالیاں دینے اور کمرے میں موجود سامان کی توڑ پھوڑ کرنے کے بعد بالآخر وہ نڈھال ہو کر نیچے گر پڑی تھی۔ اب آنسو تھے، وہ تھی اور دعائیں تھیں۔ وہ بہت مشکل صورتحال سے دوچار ہو چکی تھی، نہ اپنی جائیداد حنان کے نام کر سکتی تھی اور نہ ہی اس سے نکاح کر سکتی تھی، کیونکہ اگر وہ جائیداد اس کے نام کر دیتی تو حنان تمام رقم قادیانیت کی نشر و اشاعت میں لگا دیتا، جو اسے مر کر بھی گوارا نہیں تھا، اور اگر حنان اس سے نکاح کر لیتا تو اسے موت کے گھاٹ اتارنے کے بعد خود کو اس کا شوہر ظاہر کر کے پھر بھی تمام جائیداد پر قابض ہو جاتا، اور فہد کا خیال آتے ہی اسے بے اختیار بشر سجاد کا نام یاد آیا تھا۔ 4 روز ہو گئے ہیں مجھے اس مصائب بھری قید سے دوچار ہوئے، اور تم نے میری کوئی خیر خبر ہی نہیں لی۔ کیسے خیر خواہ ہو تم میرے کہ تمہیں میری ذرا پرواہ نہیں، مگر تم بھی مجھ سے کیسے رابطہ کرو گے؟ میرا سیل فون کون سا میرے پاس ہے، اب مجھے ہی کسی طرح تمہیں حالات سے آگاہ کرنا ہوگا، مگر کیسے؟ میں اس کال کوٹری سے نکلوں تو تم سے رابطہ قائم کروں، اور میرے لیے یہاں سے نکلنا دشواری نہیں بلکہ ناممکن ہے۔ یا اللہ، تو غفور الرحیم ہے، تو ہی کوئی سبب پیدا کر دے میرے یہاں سے نکلنے کا۔ وہ گڑا کر دعائیں کرنے لگی۔ کمرے کے فرش پر گری نہ جانے وہ کتنی دیر یوں ہی روتے بلکتے دعائیں مانگتی رہی تھی کہ اچانک دروازے کے باہر لاک کھلنے کی آواز سے وہ اپنی جگہ پر ساکت سی ہو کر رہ گئی۔ اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا تھا۔ اگلے ہی لمحے دروازہ کھلا اور مطلوب حسن کمرے میں داخل ہوئے۔ میری بچی، یہ رو رو کر تم نے اپنی کیا حالت بنا لی ہے؟ مطلوب حسن اس کا بگڑا حلیہ دیکھ کر تڑپ کر رہ گئے۔ انکل پلیز مجھے یہاں سے باہر نکالیے ورنہ میں مر جاؤں گی، وہ التجائیہ لہجے میں بولی۔ ہاں بیٹی، مجھ سے جو بھی بن پڑا میں کروں گا، لیکن مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ باہر بہت سخت پہرا ہے، تم کسی بھی صورت بنگلے سے باہر نہیں جا سکتی۔ مطلوب حسن کے لہجے میں تعصب تھا۔ انکل، حنان انسان نہیں رہا، وحشی ہو گیا ہے، آپ نہیں جانتے اس نے ماما پاپا کی جان لی ہے، اور وہ مسلمان بھی نہیں رہا، وہ بھیگے اور مغموم لہجے میں بولی۔ ہاں بیٹی، واقعی مجھے شرم آ رہی ہے کہ وہ میرا بیٹا ہے، مگر میں خاموشی سے تم پر یہ ظلم ہوتے ہوئے نہیں دیکھوں گا۔ جب تک میں لا علم تھا تو اور بات تھی، مگر اب سب کچھ جاننے کے بعد میں مجرمانہ خاموشی اختیار کر کے جہنم کی آگ کا ایندھن ہرگز نہیں بنوں گا۔ مطلوب حسن نے پختہ لہجے میں کہا۔ انکل، مجھے ایک فون کرنا ہے، وہ سہمے لہجے میں بولی۔ صاف معلوم ہو رہا تھا کہ وہ کسی پر بھی اعتبار کرنے کو تیار نہیں۔ ہاں بیٹی ضرور، مگر اتنا خیال رکھنا تمہیں جو کرنا ہے حنان کے آنے سے پہلے پہلے کرنا ہے، اس کے آنے کے بعد میں اور تم کچھ نہیں کر سکتے۔ مطلوب حسن نے مشفقانہ لہجے میں کہا۔ تھینک یو انکل، وہ یقین نہ آنے والے لہجے میں کہتے ہوئے جلدی سے کمرے سے باہر نکل گئی۔ پھر چند ہی لمحوں بعد وہ سیٹنگ روم میں پڑے فون سیٹ کا ریسیور اٹھا کر بشر سجاد کا نمبر ڈائل کر رہی تھی۔ گھنٹی بجتی رہی، مگر دوسری طرف کسی نے کال ریسیو نہ کی۔ پک اپ دا فون پلیز۔ ایسا تو کبھی نہیں ہوا کہ میری کال اٹینڈ کرنے میں تم نے اتنی دیر لگائی ہو، وہ نمبر ری ڈائل کرتے ہوئے بڑبڑائی۔ بشر سجاد اسپیکنگ۔
तीसरी बेल के बाद दूसरी तरफ से आवाज सुनाई दी। बशर, मैं अरीबा बात कर रही हूँ। वो तशक्कुर भरा हंकारा भरते हुए बोली, ओह थैंक्स गॉड कि तुमने भी कॉल की, वरना तो तुम्हारे बंद नंबर पर मैं कॉल करते करते परेशानी से बेहाल हो गया था। बशर के लहजे में थोड़ा गुस्सा था। जवाब में उसने वक्त जाया किए बगैर खुद पर गुजरे मसाइब भरे तमाम हालात बता दिए। ओह वेरी बैड, ये तो वाकई बहुत बुरा हुआ। बशर के लहजे में परेशानी दर आई। प्लीज कुछ करो, वरना हनान मुझसे जबरदस्ती निकाह कर लेगा। मुश्किल ये है कि मैं इस वक्त शहर से बाहर हूँ, मगर तुम फिक्र मत करो, मेरे आदमी सब संभाल लेंगे। बशर ने कहा, तुम नहीं जानते यहाँ हनान ने कितना सख्त पहरा लगाया हुआ है। बंगले की बैरूनी दीवारों में करंट छोड़ दिया है कि कोई अंदर ना आ सके। तुम्हारे आदमी कुछ नहीं कर पाएंगे। उसके लहजे में मायूसी नुमाया थी। मैं 3-4 घंटों में तुम्हारे पास पहुंच जाऊंगा, तुम बिल्कुल फिक्र न करो। बशर ने उसे हौसला दिया। तब तक न जाने क्या से क्या हो जाएगा, वो मिनमिनाई। मैं कह रहा हूँ कि मेरे आदमी बंगले से बाहिफाजत तुम्हें बाहर निकाल लाएंगे, मुझ पर भरोसा करो। बशर ने उसे समझाया। क्या वाकई? वो बेयकीनी से बोली, हाँ बिल्कुल, बस तुम थोड़े हौसले और सब्र से काम लो। नहीं बशर, मैं रिस्क नहीं ले सकती, इसलिए तुम अभी और इसी वक्त मुझसे फोन पर निकाह करो। वो लम्हों में इंतहाई फैसला कर गई। तुम पागल हो गई हो, ना मुझे जानती हो, ना कभी मिली हो, ना तुमने मुझे देखा है, और ना ही तुम्हें ये मालूम है कि मैं शादीशुदा हूँ या नहीं। बशर उसकी बात से सुलग कर रह गया। मुझे इस वक्त इन बातों से कोई गरज नहीं है, बस मैं किसी कादियानी से निकाह नहीं करना चाहती, चाहे इसके लिए मुझे 10 बच्चों के बाप से भी निकाह करना पड़े तो मुझे एतराज नहीं। उसने हद दर्जा लापरवाही का मुजाहरा किया। देखो, हम में ये बात तय थी कि हम कभी नहीं मिलेंगे और हमें हमेशा अच्छे दोस्तों की तरह बात करना थी। तब और अब के हालात में बहुत फर्क है। वो उसे टोकते हुए बोली, कोई फर्क नहीं है, तुम थोड़ा टाइम दो, मैं हनान को घुमा कर रख दूंगा। बशर ने तेज लहजे में कहा, तुम शहर में होते तो मैं वाकई सुकून से बैठ जाती, मगर अब मैं कोई रिस्क और खतरा मोल नहीं ले सकती। जमात के बाद मैंने कभी ना कभी किसी ना किसी से तो शादी करनी है, तो फिर तुमसे ही क्यों नहीं। अगरचे मैंने तुमको नहीं देखा, मगर तुम तो मेरे बारे में सब जानते हो। वो अपनी कही बात से पीछे हटने को तैयार नहीं थी। तो मुझे 1 घंटे का टाइम दो, रबाज या फिर आफ्ताब में से कोई एक तुम्हारे पास जरूर पहुंच जाएगा। बशर ने झुंझुलाए लहजे में कहा, अगर वो किसी वजह से मुझ तक ना पहुंच पाए तो? पहुंचेंगे, जरूर पहुंचेंगे। बशर ने अपनी बात पर जोर दिया। सॉरी, मैं रिस्क मोल नहीं ले सकती, ये मैं तुमसे पहले ही कह चुकी हूँ, वो दो टोक लहजे में बोली। बहुत जिद्दी लड़की हो तुम। तुम्हें एतराज क्या है मुझसे निकाह करने में? तुम ये सब बहुत मजबूरी की हालत में कर रही हो, मुझे यही एतराज है। बशर ने अपने इनकार की वजह बताई। मेरा यकीन करो, मैं अपने दिल से फराब की मोहब्बत निकाल फेंकूंगी, तुम्हारे लिए बहुत अच्छी बीवी साबित होंगी। अरीबा, तुम बहुत जल्दबाजी में फैसला कर रही हो, और मैं जानता हूँ कि एक वक्त ऐसा आएगा कि तुम मुझसे छुटकारा पाना चाहोगे, मगर तुम्हारे लिए ये मुमकिन नहीं होगा। बशर के लहजे में बेबसी थी। क्यों? वो चौंकी। मैं बहुत बुरा और बदशक्ल इंसान हूँ, कोयले की मानित स्याह मेरी रंगत है, मुझे देखते ही तुम्हें उबकाई सी आने लगेगी। बशर के लहजे में रंजीदगी थी। इस बात की फिक्र न करो, हनान के बजाय मैं एक कोढ़ी से भी शादी करना पसंद करूंगी, तुम तो फिर भी करोड़ों इंसानों से बेहतर हो। वो सुकून भरे लहजे में बोली। ओके, मैं हारा, तुम जीती, मगर निकाह नामा तुम तक कैसे पहुंचेगा? बशर ने हथियार डाले। मैं तुम्हें अपना फैक्स नंबर देती हूँ, निकाह नामे पर तुम मेरे जाली साइन करके मुझे फैक्स कर देना। वो जल्दी से बोली। ओके,
میں مولانا صاحب کے پاس پہنچ کر تمہیں کال کرتا ہوں۔ بشر نے کہا، پلیز ذرا جلدی، حنان کسی بھی وقت آ سکتا ہے۔ وہ ملتجی لہجے میں بولی، ہاں میں سمجھتا ہوں، بشر نے کہا اور کال ڈسکنیکٹ کر دی۔ پھر 20 منٹ بعد بشر کی دوبارہ کال آئی تھی اور کال آنے کے 10 منٹ بعد وہ اور بشر رشتہ ازدواج میں بندھ چکے تھے۔ جلد ہی اسے فیکس کے ذریعے نکاح نامہ بھی موصول ہو گیا اور وہ مطمئن سے دوبارہ اپنے کمرے میں آ گئی۔ اس نے تمام فارمیلٹیز بہت عجلت بھرے انداز میں پوری کی تھیں کہ مطلوب حسن اسے بار بار جلدی کرو بیٹی کی دہائی دیتے رہے تھے۔ Please like, share, subscribe and press the bell icon.